पढ़ता हूं तो कहती है खालिक की किताब है मिस्ल यहूदी ये सऊदी भी अस्सलाम वालेकुम, मैं हसीना बानो इंडिया से। आप देख रहे हैं हसीना नू रिएक्शन चैनल। तो हम आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आए। वीडियो बहुत दुख भरी है। जिस शहर में कहते थे हर दर्द की दवा है मोहम्मद के शहर में, उसी शहर में आज शराब का बिजनेस की चर्चा शुरू हो गई है। तो वीडियो करते हैं शुरू, और वीडियो समझ ही गए हो कि वीडियो सऊदी अरब की होने वाली है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, फिर हम समझेंगे और अपना भी रिएक्शन देते हैं वीडियो में। और बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है सुन के ये वाली बात का। पढ़ता हूं तो कहती है खालिक की किताब है मिस्ल यहूदी ये सऊदी भी अजाब। इस कौम के बारे में कबर और क्या लिखे, काबे की कमाई से जो पीते हैं शराब। दोस्तों, शेख अहमद यासीन ने कभी कहा था कि जब हम छोटे थे तो समझते थे कि यहूदी फलस्तीन पर कब्जा किए हुए हैं, लेकिन जब बड़े हुए तो हमें पता चला कि सिर्फ फलस्तीन पर नहीं, यहूदी पूरे अरब पर कब्जा किए हुए हैं। दोस्तों, इस्लाम की शुरुआत इब्तिदा अरब की मुक़द्दस सरजमीन से हुई। उसी सरजमीन से ये पैगाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को सुनाया कि शराब हराम है, और ये हुक्म सुनते ही ईमान पर, अल्लाह रसूल पर जान देने वालों ने शराब से तौबा कर ली और अपने घरों में रखी हुई सालों पुरानी कीमती शराबों को नालियों में बहा दिया। हमें कुरान, शरीयत, इस्लाम सब उसी सरजमीन से मिला। ये अल्लाह की इस्लाम के लिए चुनी हुई सरजमीन है। इमामुल अंबिया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी सरजमीन पर पैदा हुए। लेकिन अब लगता है कि अरबों ने अपना खुदा और अपना किबला बदल दिया है। अब उन्होंने अमेरिका और इजराइल की तरफ रुख कर लिया है। बहरहाल बात निकली तो फिर बहुत दूर तक जाएगी। हम यहीं पर रुकते हैं और टॉपिक पर आते हैं। देखिए, अरबों में शराब का चलन कोई नई बात नहीं है। शराब और जमाने जाहिलियत में शराब और अरब दोनों का चोरी दावन का साथ रहा है। सालों तक वो शराब को स्टोर करते थे, जमा करते थे। जिसके पास जितनी पुरानी शराब, वो उतना ही इज्जतदार और मेहमान नवाज समझा जाता था। शराब को भी एक तरह का खुदा ही समझा जाता था जमाने जाहिलियत में। लेकिन जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का हुक्म सुनाया कि शराब हराम कर दी गई, तो सहाबा इकराम ने पुरानी और कीमती शराब को मक्का की गलियों में पानी की तरह बहा दिया। लेकिन अब जमाना जैसे जैसे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के मुबारक जमाने से दूर होता जा रहा है और कयामत के करीब आता जा रहा है, वैसे वैसे शराब कहीं न कहीं और किसी न किसी तरीके से परोसी जाती रही है, सऊदी अरब में भी। लेकिन अब बाकायदा ऐलान कर दिया गया है कि सऊदी अरब में शराब खाने खोले जाएंगे। इस फैसले से दुनिया भर के मुसलमानों में बेचैनी है। लेकिन इस बेचैनी से कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि 2030 तक ऐसी बहुत सारी बेचैन करने वाली खबरें सऊदी अरब से आने वाली है। तैयार रहे क्योंकि सऊदी में जो प्रिंस बैठा है, लगता है कि वो 2030 तक सऊदी को लास वेगास बनाकर ही छोड़ेगा। वैसे तो मैं आपको बता दूं कि 1951 तक यानी 1951 तक शराब वाला सिलसिला किसी न किसी तरीके से सऊदी अरब में चलता था। थोड़ा था, लेकिन सिलसिला था शराब पीने का। लेकिन फिर 1951 में सऊदी में एक ऐसा वाकया हुआ जिसकी वजह से शराब पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई। 16 नवंबर 1951 की बात है कि जब सऊदी अरब के शहर जद्दा में मुकीम ब्रिटेन के जो सफीर थे, एम्बेसडर थे, सिरिल उस्मान ने अपने घर में एक पार्टी का इंतजाम किया। उस पार्टी में बुलाए गए बहुत सारे अफराद के अलावा मेहमानों में सऊदी अरब के शाह अब्दुल अजीज बिन अब्दुल रहमान यानी आले सऊद के 19 साला बेटे मिशरी अब्दुल अजीज भी मौजूद थे। इस पार्टी के दौरान मेहमानों के लिए शराब का बंदोबस्त भी किया गया था। शाह अब्दुल अजीज के बेटे भी पीने वालों में शामिल थे। मिशरी अब्दुल अजीज अपने पीने की हद पूरी कर चुके थे, मगर उनकी जिद थी कि उन्हें और एक ड्रिंक, एक जाम बनाकर दिया जाए। लेकिन ब्रिटेन के जो सफीर थे सिरिल उस्मान ने उन्हें जाम देने से इनकार कर दिया था।
اس انکار پر مصری عبد العزیز اس وقت تو گھر سے نکل گئے، لیکن تھوڑی دیر بعد جب وہ واپس آئے تو ان کے پاس ایک پسٹل تھی۔ شراب کے نشے میں چور مصری عبد العزیز نے مزید جان دینے سے انکار کرنے کی پاداش میں برٹن کے سفیر پر فائرنگ کر دی، جس سے وہ ہلاک ہو گئے۔ مصری عبد العزیز پر قتل کا مقدمہ چلا اور الزام ثابت ہو گیا، لیکن آل سعود سے تعلق ہونے کی وجہ سے انہیں سزائے موت دینے کے بجائے عمر قید کی سزا سنائی گئی اور شاہ سعود کے ہی دور میں ان کو رہا بھی کر دیا گیا۔ یہ ہمارا مفتاحی تلبینہ ہے، یہ نبوی نسخہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ پیٹ کی بیماریوں کے لیے بہت مفید ہے، اور یہ سنت بھی ہے، غذا بھی ہے، شفا بھی ہے، دوا بھی ہے۔ اسے بنانے کا بھی بہت آسان طریقہ ہے۔ ایک گلاس دودھ میں 2 چمچ تلبینہ ڈال کے اسے ابال لے، کھیر کی طرح بن جائے گا، اور پھر اس میں شہد یا شکر ڈال کر آپ بھی پیئے، بچوں کو بھی پلائے، گھر میں ہر ایک عمر کے لیے یہ مفید ہے۔ اسکرین پر آ رہے نمبر پر آپ کال کریں، آپ دنیا میں کہیں بھی ہو یہ آپ تک پہنچا دیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ ایک سے زیادہ لیں گے تو کوریئر فری ہے۔ اگر آپ ڈسٹریبیوٹر بننا چاہتے ہیں تب بھی اسی نمبر پر آپ کال کریں۔ مجھے امید ہے کہ آپ ضرور ایک مرتبہ کیوں نہیں ہوتا آپ خریدیں گے، ٹھیک ہے؟ قتل کا یعنی یہ مرڈر کا واقعہ 1951 میں پیش آیا تھا۔ اس واقعے کے 1 سال کے بعد یعنی 1952 میں 1952 میں شاہ عبد العزیز نے سعودی عرب میں پورے سعودی بھر میں الکول یعنی شراب پر مکمل پابندی لگا دی۔ مذہب اسلام میں شراب حرام ہے اور سعودی عرب میں بھی حرام ہی تھی، لیکن اس قتل کے واقعہ پیش آنے سے پہلے سعودی پولیس، سعودی حکام شراب کے معاملے کو نظر انداز کر دیا کرتے تھے، یعنی شراب بین تھی لیکن پھر بھی لوگ پیتے تھے اور وہاں کی پولیس اس کو نظر انداز کر دیتی تھی۔ لیکن سعودی عرب میں شراب کی خرید و فروخت پر مکمل پابندی 1952 میں اس واقعے کے بعد لگائی گئی، لیکن اب اس واقعے کے لگ بھگ 71 سال بعد سعودی حکام نے کہا ہے کہ وہ ریاض میں شراب کے فروخت کے لیے دکان کھولیں گے۔ حالانکہ حکام کا ابھی کہنا یہ ہے کہ اس دکان سے شراب کی جو فروخت ہے وہ صرف سعودی عرب میں رہنے والے جو غیر مسلم جو منتخب چنندہ لوگ ہیں، جو باہر کے سفیر ہیں، ایمبیسیڈر ہے، یا جو جن کو بیوروکریٹ کہا جاتا ہے، جو یعنی سرکاری لوگ ہوتے ہیں غیر مسلم، صرف انہی کے لیے ہے۔ لیکن یہ کب تک رہے گا؟ کچھ مہینوں کے بعد پھر اور اگلا حکم آئے گا کہ تھوڑے اور لوگ، پھر تھوڑے دن سال کے بعد یا تھوڑے مہینوں کے بعد اور سہولت دی جائے گی، ایسے شراب عام ہو جائے گی۔ تو یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہوگی، کیونکہ 2030 تک یہ پورا سعودی عرب کو ٹورزم بنانے کا پورا ان کا پلان ہے۔ ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم کچھ نہیں کر سکتے سوائے دعا۔ اللہ سے دعا کرے کہ اللہ سب کی حفاظت فرما، اس مقدس سرزمین کی حفاظت فرما، اور ایسے احکامات جو اسلام اور شریعت کے خلاف ہے اس سے سب کی حفاظت فرما، ایمان والوں کی خاص طور سے حفاظت فرما۔ بہرحال یہ معلومات تھی آپ لوگوں کو دے دی، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو سے فائدہ ہوا ہوگا، تو آگے شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ ہمارے واٹس ایپ سے جڑنا چاہتے ہیں تو نیچے لنک ہے، اور ہماری ویب سائٹ بھی ہے www.miftahishop.com، اس پر بھی آپ ایک بار وزٹ کریں، اور تلبینہ وغیرہ عطر پرفیوم وغیرہ خریدنا چاہتے ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے، اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن شانتی ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسلمانوں سدھر جاؤ، قیامت آنے والی ہے، گناہوں سے کرو توبہ، قیامت آنے والی ہے۔ ہاں، قیامت آنے والی ہے، قیامت کے آثار آ گئے۔ تو ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ قیامت کی نشانی ہے، استغفر اللہ، اعوذ باللہ، یہ قیامت کی نشانی ہے۔ کل تک کہتے تھے ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں، یہ بات حقیقت ہے، درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں۔ تو آج کیا ہو گیا ہے سعودی والوں کو؟ کیوں کر رہے ہیں سعودی والے ایسا؟ کیوں شراب کا بزنس کھول رہے ہیں؟ کیوں؟ اور ہمارے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہی منع فرمائی ہے، شراب کو حرام فرمایا ہے مسلمان۔ سعودی پہ ایسے گندے لوگ قبضہ کر کے بیٹھے ہیں، ان کو سعودی سے نکل جانا چاہیے۔
ऐसे लोगों को सऊदी अरब में रहने का कोई हक नहीं है। सऊदी में ऐसा नहीं होता वैसा। अब सऊदी में हर वैसा काम हो रहा है जहां इस्लाम में इस चीज़ की मने फरमाई है। हमारे नबी का हर रुतबा बड़ा है। आज वही उसी शहर में, जिस शहर में उन्होंने अपना जन्म लिया, पैदा हुए हैं, उसी शहर में शराब खोलने की अस्तगफिरुल्लाह बात चल रही है। ये लोग खोल भी रहेंगे। अगर ये लोग बच चलें तो पैसे के लिए हर बुरा काम कर जाएं। तो आपको इस वीडियो में क्या कहना है अपने सऊदी वालों के, सऊदी के लिए ज़रूर कमेंट करना। इस वीडियो ज़्यादा शेयर करना कि सऊदी में ऐसा नहीं होना चाहिए, शराब नहीं खुलनी चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।